वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्तकबाल है आपका हमारे यूट्यूब चैनल HI मीडिया पर। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद मुस्तफीज़ काशफी। नाज़रीन गिरामी, जो सवाल हमने कल की वीडियो में मालूम किया था, सही जवाब देने वालों के नाम राहत भाई, मोहम्मद इनाम, अब्दुल रज़ाक, उमर मुमताज़ साहब हैं। और आज का जो जवाब है, आज का जो सवाल है वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद और वालिदा का नाम क्या है। आप बताना, इंशाल्लाह कल के रोज आपका नाम आ जाएगा। कल के सवाल का जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी का नाम फातिमा और नानी का नाम बर्रा था। मुफ्ती साहब, पहला सवाल शहजाद सैफी पूछते हैं, आजकल गुसल खाना बैतुल खला एक जगह होते हैं, बैतुल खला एक बालिश्त ऊपर है, तो दाखिल होने की दुआ कहाँ पढ़ी जाएगी। शहजाद भाई अटैच लेटरिन बाथरूम के ताल्लुक से सवाल कर रहे हैं। उनका सवाल ये है कि जो पहले बाथरूम होता है, फिर उसके बाद बैतुल खला लेटरिन होती है जो बाथरूम से 1 फीट ऊपर होती है। उनका सवाल है कि हम बाथरूम में हाथ धोने के लिए, वुज़ू करने के लिए बार बार आते जाते रहते हैं, बैतुल खला में 1-2 बार जाते हैं, तो अंदर जब हम दरवाजे से दाखिल होंगे तब दुआ पढ़ेंगे या जब बैतुल खला के अंदर जाएंगे तब दुआ पढ़ेंगे। अगर हम दरवाजे पर दुआ पढ़ते हैं तो बार बार जाना पड़ता है, बार बार। तो इसका जवाब ये है कि आप जब बैतुल खला जा रहे हैं, बड़े इस्तंजे के लिए जा रहे हैं, तो दरवाजे में दाखिल होने के बाद दुआ पढ़ लें और फारिग हो जाएं। इसके अलावा अगर आपको गुस्ल खाने यानी बाथरूम के अंदर बार बार जाना पड़ता है, टूथपेस्ट लेने के लिए, वुज़ू करने के लिए, गुस्ल के लिए या किसी और काम के लिए, तो बार बार आपको दुआ पढ़ना जरूरी नहीं है। जब आप इस्तंजे के लिए जा रहे हैं तभी दुआ पढ़ लिया करें। मुफ्ती साहब, शाहनवाज कुरैशी गंदेवड़े से पूछते हैं, मैं अपनी बहन का बच्चा गोद लेना चाहता हूँ, क्या मैं उस बच्चे को अपना नाम दे सकता हूँ और उस बच्चे का हक़ वरासत में क्या हिस्सा होगा। शाहनवाज भाई, जो बच्चा गोद लेते हैं उस बच्चे को आप अपना नाम नहीं दे सकते हैं, बल्कि निकाह नामा हो या कोई और चीज हो जहां पर भी नाम लिखा जाएगा उसी वालिद का नाम लिखा जाएगा जिसका वो बेटा है। आपका नाम उसके साथ नहीं जोड़ सकता है शरीयत के एतबार से, और हक़ वरासत भी उसके लिए साबित नहीं होगा। आपको चाहिए कि आप उस बच्चे को अपने हक़ वरासत, अपने वरासत में से, अपने हिस्से में से अपनी हयात में कुछ ना कुछ उसके नाम कर दें, कुछ ना कुछ उसे दे दें, लेकिन शरीयत के एतबार से लाजमी नहीं है। कमेंट बॉक्स में अब्दुल सोफी साहब पूछते हैं, क्या तलाक के बाद हलाला जरूरी है। बहुत सारे लोगों के ज़हनो दिमाग में ये चीज रच बस गई है, और जो तकरीबन इस्लाम मुखालिफ हैं या देवबंद मुखालिफ हैं कि ये हलाला कोई आम चीज है और ये मतलब कोई जरूरी चीज है। देखिए, आप बात को समझिए अब्दुल सोफी साहब, शरीयत ने नहीं कहा है कि आप तलाक दियो हलाला कराओ, तलाक दो हलाला कराओ, बिल्कुल नहीं कहा है। आपने तलाक दे दी है, वो औरत आजाद है, कहीं भी निकाह करे, उसकी मर्जी है। अब फिर आप परेशान हैं कि मैंने गलती से, गुस्से में, नशे में तलाक दे दी थी, अब मैं उसे ही अपनाना चाहता हूं, तो ये आपकी प्रॉब्लम है। अब उसने कहीं और निकाह कर लिया है, उसकी इद्दत, उसने भी तलाक दे दी है, उसने इद्दत कर ली है, अब फिर आप उससे निकाह कर सकते हैं, करना चाहते हैं तो हो सकता है। यही हलाला है। मुस्तकिल तौर पर ये कोई काम नहीं है कि आपने तलाक दे दी, एक दूसरे से निकाह कर लिया, फिर तलाक दे दी, फिर दोनों की इद्दतें कर ली, फिर आपके निकाह में आ गई। शरीयत की तरफ से कोई तय काम नहीं है ये, बल्कि ये तो शरीयत की तरफ से पहले शौहर के लिए गिफ्ट समझिए कि वो तलाक देने के बाद भी फिर उसी बीवी को अपना सकता है, वरना एक बार तलाक दे दी, बीवी आजाद है, कहीं भी निकाह करे। एक भाई पूछते हैं, एक लड़के ने अपनी बीवी को मैसेज लिखा, तुम मेरी तरफ से आजाद है, क्या उससे तलाक वाक़ई होगी या नहीं। ये अल्फाज अगर लिखे हैं, इनसे तलाक वाक़ई हो जाएगी। तलाक का मसला बड़ा अहम होता है। आपने सिर्फ इतना सही सवाल किया था, इतना सही जवाब दिया जाएगा। अब एक बार लिखा है, 2 बार लिखा है, 1 बार कहा है, 2 बार कहा है,
آپ اسے تفصیل سے لکھ کر اپنے قریبی دارالفتہ کو جائیے تو صحیح پورا مکمل طور پر جواب دیا جائے گا. باقی آزاد ہے سے طلاق ہو جاتی ہے. یمنا نگر ہریانہ سے نوید صاحب پوچھتے ہیں بچے کو دودھ پلانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں؟ بچے کو دودھ پلانا نواقص وضو میں سے نہیں ہے، اس لیے وضو نہیں ٹوٹے گا. قاضی عبد المنان صاحب چما آباد سے پوچھتے ہیں کوئی شخص میچوں پر کوئی رقم لگائے اور کہے کہ اگر فلاں ٹیم جیت گئی تو میں 100 روپے مدرسے میں دوں گا، کیا ایسا کرنا درست ہے یا نہیں؟ میچوں پر جو میچ ہوتے ہیں، چاہے وہ کرکٹ میچ ہو یا کسی اور چیز کا میچ ہو، کھیل ہو، اس پر رقم وقم لگانا جائز نہیں ہے، اور اس طریقے کی پیسے مدرسے مسجد کے لیے متعین کرنا غیر درست بات ہے. محمد ساجد بھراور سے پوچھتے ہیں ہمارا قبرستان 50 سال پرانا ہے، اس کو ایک سرا کر کے دوبارہ شروع کرنا چاہتے ہیں، کیا ایسا کر سکتے ہیں یا نہیں؟ بھائی ساجد، قبرستان کے اندر جو قبریں ہوتی ہیں ان کا احترام ہمارے اوپر لازمی ہے، لیکن اگر وہ 50 سال پرانا ہے اور اس میں اب تازی قبریں نہیں ہیں، کافی دن پرانی ہو گئی ہیں اور اس میں اونچا نیچا ہو رہا ہے یا بہت سارے جھاڑ جھنکاڑ کھڑے ہوئے ہیں، تو اس کی مرمت کرنا، اسے ایک ساتھ کرنا، اسے صحیح کرنا جائز ہے، درست ہے، کوئی حرج نہیں ہے. مفتی صاحب فرض اور واجب میں کیا فرق ہے؟ فرض اور واجب میں فرق، جو قطعی دلیل قرآن کریم یا متواتر احادیث سے ثابت ہے اس کو فرض کہتے ہیں، اور جو ظنی سے ثابت ہے اس کو واجب کہتے ہیں. فرض کا منکر کافر ہے، واجب کا منکر کافر نہیں ہے. صاحب ایک صاحب پوچھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتے ہی انگوٹھوں کو چومنا کیسا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتے ہی انگوٹھوں کو چومنا بدعت ہے. یہ کہیں سنت اور شریعت میں ثابت نہیں ہے. کوئی اسے مستحب وغیرہ سنت سمجھتا ہے اور چومتا ہے تو یہ بدعت ہے، درست نہیں ہے، غلط بات ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتے ہی درود پڑھنا یعنی صلی اللہ علیہ وسلم کہنا، یہ بہت بڑے اجر کا باعث ہے اور اس پر اللہ تبارک و تعالی بہت بڑا ثواب عطا فرماتے ہیں. مفتی صاحب آج کل دیکھا گیا ہے لوگ حج عمرے پر جانے سے قبل دعوت دعا یہ سب کراتے ہیں، کیا ایسا کرنا صحیح ہے یا نہیں؟ آج کل یہ رسم بن گئی ہے، جو بھی حج عمرے کو جاتا ہے دعوت کرتا ہے، 50-100 لوگوں کو بلا کر بیگونا اترواتا ہے اور باقاعدہ کوئی بیان ہوتا ہے یا دعا ہوتی ہے. اگر ایک طرف سے سمجھیں تو یہ کوئی غلط بھی نہیں ہے، دعوت دینا کوئی غلط نہیں ہے، لیکن اگر کسی علاقے میں اسے ضروری قرار دے لیا ہو، ہر حج عمرے والا اس کام کو کر رہا ہو، تو ایسی دعوت سے پرہیز کرنا چاہیے، کرنے والوں کو بھی اور کھانے والوں کو بھی. اگر اسے مستقل طور پر حج عمرے کا حصہ سمجھ لیا ہے تو یہ رسم ہے، غلط ہے. مفتی صاحب ہمارے ناظرین کے لیے کل کا کیا سوال ہے وہ بتا دیں آپ. کل کے لیے سوال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی کا نام اور والدہ محترمہ کا نام بتائیں. آپ ہمارے واٹس ایپ پر جواب دے سکتے ہیں، فیس بک کمنٹ باکس میں جواب دے سکتے ہیں، یوٹیوب کمنٹ باکس میں جواب دے سکتے ہیں. آپ تلاش کر کے جواب دیں گے تو آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا، آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور تعلق میں اضافہ ہوگا. شکریہ مفتی صاحب، یہ سوال میں نے ویڈیو کے شروع میں پوچھ بھی لیا تھا. ناظرین گرامی، جو سوالات آپ بھی کرنا چاہتے ہیں ہمیں واٹس ایپ پہ یا کمنٹ باکس میں لکھیں، انشاءاللہ اگلی قسط میں اس کا جواب دیا جائے گا. آج کے لیے اتنا ہی کافی. ناظرین گرامی، آخر میں ایک ریکویسٹ یہ ہے، اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل AHI میڈیا سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو مل سکے. السلام علیکم.